बुलेटिन का आगाज करेंगे और सबसे पहले मौसम की बात करें तो दिन भर की गर्मी और सूरज की तपिश के बाद शहर का मौसम खुशगवार हो गया। ठंडी हवा के बाद बारिश से जहां मुरझाए चेहरे खिल उठे, वहीं मुतादिद इलाकों में बिजली भी बंद हो गई है, जबकि लेस्को के 200 से ज्यादा फीडर्स ट्रिप कर गए। दिन भर की गर्मी और सूरज की तपिश के बाद शहर का मौसम खुशगवार हो गया। शहर में गर्द आलूद और तेज हवा चलने के साथ मुख्तलिफ इलाकों में बूंदाबांदी, जबकि बाज़ मकामात पर बारिश भी खुलकर बरसी। गर्मी और लोड शेडिंग से सताई अवाम के चेहरे भी खिल उठे। मौसम से लुत्फानंदोज होने के लिए शहरियों ने मुख्तलिफ तफरीह मकामात और फूड स्टॉल्स का रुख कर लिया। शहर में आंधी और बारिश के बाद मुतादिद इलाकों में बिजली बंद हो गई। आंधी के बायस लेस्को के 200 से ज्यादा फीडर्स ट्रिप कर गए। लेस्को ने फील्ड स्टाफ को हंगामी बुनियादों पर हाई अलर्ट किए रखा। खराब मौसम के बायस PIA की 2 परवाजें लैंड ना कर सकी। PIA के जिद्दा से आने वाली परवाज 706 का रुख मुल्तान, जबकि शारजा से आने वाली परवाज 186 का रुख फैसलाबाद एयरपोर्ट पर मोड़ दिया गया। महकमे मौसमियात ने सुबह के औकात में सूरज और बादलों के दरमियान आंख मचोरी का खेल जारी रहने की पेशनगोई कर दी। कैमरामैन नदीम के हमरा समरा फातिमा, लाहौर। दूसरी जानिब PIC में ज़ायदुल मियाद स्टंट डालने की इंक्वायरी मुकम्मल। तहकीकाती रिपोर्ट वज़ीर आला को पेश। साबिक एग्जीक्यूटिव डायरेक्टर प्रोफेसर साकिब शफी की 2 साल के लिए 15% पेंशन जब्त करने की सिफारिश की गई, जबकि MS डॉक्टर तहसीन, डॉक्टर इमरान आबिद की 3 साल के लिए एक इंक्रीमेंट रोकने की सिफारिश। फार्मासिस्ट मोहम्मद यूसुफ, समराना एजाज के लिए सदा तजवीज़ पेश की गई। सबा इकबाल, अतिया सदाकत, सबा परवेज समेत 14 नर्सिस के नाम भी शामिल हैं। पंजाब इंस्टीट्यूट ऑफ कार्डियोलॉजी में मरीजों को ज़ायदुल मियाद स्टंट्स डालने के मामले की PID एक्ट के तहत इंक्वायरी मुकम्मल कर ली गई है। इंक्वायरी अफसर एहसन वहीद ने रिपोर्ट वज़ीर आला पंजाब को पेश कर दी। वज़ीर आला की जानिब से अपील के लिए ग्रेड 21 के अफसर इफ्तिखार अली सहू को हेयरिंग ऑफिसर मुकर्रर कर दिया गया है। इंक्वायरी रिपोर्ट के मुताबिक साबिक एग्जीक्यूटिव डायरेक्टर PIC प्रोफेसर साकिब शफी की 2 साल के लिए 15% पेंशन जब्त करने की सिफारिशात की गई है। MS डॉक्टर तहसीन और कैथ लैब इंचार्ज डॉक्टर इमरान आबिद का 3 साल के लिए एक इंक्रीमेंट रोकने की सिफारिश की गई है। फार्मासिस्ट मोहम्मद यूसुफ की 5 साल की सर्विस जब्त करने और फार्मासिस्ट समराना एजाज का 2 साल का इंक्रीमेंट रोकने की सिफारिश की गई है। इंक्वायरी अफसर ने 14 नर्सिस को भी फ्राइज में गफलत का मर्तकब करार देते हुए 1 साल का इंक्रीमेंट रोकने की सिफारिश की है। स्टोर कीपर एजाज बदर और साजिद अली को मुलाजमत से बरतरफी की सजा तजवीज़ की गई है। रूडा का फ्लैगशिप चहारबाग मंसूबा फेज़ 1 का तमीराती काम 50% से ज़ायद मुकम्मल, जबकि रूडा इंतज़ामिया ईद उल अज़हा के बाद चहारबाग फेज़ 2 का ऐलान करेगी। सीवरेज, सड़कें और दीगर तमीराती काम शुरू होगा। रिहायशी, कमर्शल, पार्क और कम्युनिटी सेंटर तमीराती तालीमी सहूलियात भी शामिल हैं। रिवर फ्रंट रावी अर्बन डेवलपमेंट अथॉरिटी का फ्लैगशिप चहारबाग मंसूबा तरक्की की तरफ गामजन है। चहारबाग फेज 1 का तामीराती काम 50% से ज्यादा मुकम्मल कर लिया गया है। जराये के मुताबिक बिजली की दस्तयाबी के लिए लेस्को की जानिब से ग्रिड स्टेशन के तनसीब का अमल जल्द शुरू करने का फैसला किया गया है। रूडा इंतजामिया ने ईद उल अज़हा के बाद चहारबाग के फेज 2 के ऐलान का भी फैसला कर लिया है। ईद के बाद फेज 2 में सीवरेज, सड़कें समेत दीगर तामीराती काम शुरू कर दिया जाएगा। इंतजामिया ने बताया कि फेज 1 की तरह फेज 2 में भी रिहायशी, कमर्शियल, पार्क्स, हेल्थ फैसिलिटीज, कम्युनिटी सेंटर और तालीमी सहूलियात शामिल होंगी। पंजाब में नए माली साल के लिए स्टाम्प ड्यूटी के मद में 64 अरब रुपए की आमदन जमा करने का हदफ मुकर्रर। महकमा खजाना पंजाब की स्टाम्प ड्यूटी की शरह में इजाफे की तजावीज़। बयान हल्फी पर स्टाम्प पेपर की ड्यूटी 100 से 300 रुपए मुकर्रर करने की तजावीज़। नए माली साल के लिए स्टैम्प ड्यूटी की मद में 64 अरब रुपए की आमदन जमा करने का हद मुकर्रर किया गया है। महकमे खजाना पंजाब ने स्टैम्प ड्यूटी की शरह में इजाफे की तजावीज़ दे दी। दस्तावेज़ात के मुताबिक माली साल की तरमीम शुदा अहदाफ के मुकाबले में नए माली साल के लिए 64 अरब रुपए का हदफ होगा, जिसमें बयान हल्फी की कीमत 100 रुपए से 300 रुपए मुकर्रर करने की सिफारिशात हैं और प्रॉपर्टी की फरोख्त पर मुआहदे के लिए 1200 रुपए की बजाय 3000 रुपए की स्टैम्प ड्यूटी मुकर्रर करने की सिफारिशात हैं। इसी तरह किसी मुआहदे के लिए स्टैम्प पेपर की ड्यूटी 3000 से 30,000 रुपए मुकर्रर करने की सिफारिशात हैं। दूसरी जानिब पावर ऑफ अटॉर्नी के लिए स्टैम्प ड्यूटी की फीस 2000 रुपए से 3000 रुपए मुकर्रर करने की सिफारिशात हैं। नए माली साल में RMC कमेटी की तजावीज़ पर स्टैम्प ड्यूटी पर 6.6 अरब रुपए के इजाफे का तखमीना है, जिसका हतमी फैसला निगरान हुकूमत करेगी। आगे बढ़ते हुए खबर शामिल करें। 2100 असातिज़ा की तरक्कियों पर एतराज़ लग गया। महकमा तालीम ने 2100 असातिज़ा की ग्रेड 18 से 19 में तरक्कियाँ रोक दी, जिसके बायस असातिज़ा परेशानी से दो चार हैं।
2100 इसाजा की तरक्कियों पर एतराज लग गया। 2100 इसाजा की ग्रेड 18 से 19 में तरक्कियां रोक दी गईं। स्कूलों के 800 इसाजा की तरक्कियों के लिए वर्किंग पेपर्स पर एतराज लगाया गया है। कॉलेज के तकरीबन 1300 इसाजा की तरक्कियों के लिए वर्किंग पेपर्स पर एतराज लगाया गया है। बेशतर इसाजा की एंटी करप्शन की रिपोर्ट मौसूल नहीं हो सकी। अक्सर इसाजा की एंटी करप्शन की रिपोर्ट्स पुरानी होने के बायस मुस्तरद कर दी गई हैं। सैकड़ों इसाजा अपनी ACRs मुतालिका अथॉरिटी से तस्दीक नहीं करवा सके। तरक्कियों के केसेस पर एतराज़ात के बायस 2100 इसाजा के प्रमोशन केसेस को डिफर किया गया है। मज़कूरा इसाजा ने वज़ीर आला से फौरी नोटिस लेने का मुतालबा किया है। महकमा तालीम के मुताबिक दस्तावेज़ात मुकम्मल न होने पर इसाजा की तरक्कियाँ रोक दी गई हैं। मतलूबा शेयर न मिलने पर डॉक्टर्स और तिब्बी अमला सरकारी हस्पतालों में हेल्थ कार्ड पर इलाज से गुरेज़ां, जबकि सरकारी हस्पतालों में हेल्थ कार्ड पर इलाज को फौकियत न मिल सकी। डॉक्टर्स प्राइवेट हस्पतालों को तरजीह देने लगे। हेल्थ कार्ड पर इलाज करने की सूरत में सरकारी अस्पतालों के डॉक्टर्स और अमले को मतलूबा शेयर्स ना मिल सका। सेहत के दोनों महकमों की जानिब से सरकारी अस्पतालों के डॉक्टर्स और तिब्बी अमले को सेहत कार्ड पर इलाज की सूरत में मौजूद शेयर्स देने का मैकेनिज्म नहीं बनाया जा सका, जिसकी वजह से सरकारी अस्पतालों में हेल्थ कार्ड पर इलाज की फौकियत नहीं दी जा रही। डॉक्टर को मुनासिब शेयर न मिलने की वजह से सरकारी के बजाय प्राइवेट अस्पतालों में इलाज को तरजीह दे रहे हैं। सरकारी इलाजगाहों के बजाय प्राइवेट अस्पताल हेल्थ कार्ड से ज्यादा आमदनी हासिल कर रहे हैं। उधर न्यू अनारकली के इलाके में ज़ेरे तामीर मकान की छत गिरने से एक मजदूर जाँ बहक जबकि 2 जख्मी हो गए, जिन्हें म्यू अस्पताल मुंतकिल कर दिया गया। के मुताबिक अनारकली बाजार में पुराने मकान को गिराने का काम जारी था। इसी दौरान कमरे की छत का एक हिस्सा अचानक गिर गया, जिसके मलबे तले दबकर एक मजदूर 48 साल अल्लाह दिता जाँ बहक हो गया। हादसे में रियाज और शकील जख्मी हुए, जिन्हें रेस्क्यू ने तिबी इमदाद के लिए म्यू अस्पताल मुंतकिल कर दिया। ऐनी शाहिदीन का कहना था कि काम के दौरान हिफाजती SOPs पर अमल न करना हादसे का बायस बना। पुलिस ने जरूरी कार्रवाई के बाद लाश वर्सा के हवाले कर दी। PTI के साबिक अरकानी असम्बली की दरख्वास्तें मंजूर करना कानूनन गलत है। लाहौर हाई कोर्ट को अरकानी कौमी असम्बली के इस्तीफ़ों की मंजूरी के खिलाफ समाअत का इख्तियार भी नहीं। इस्तीफ़ों की मंजूरी पर नजरसानी करने का फैसला कलअदम करार दिया जाए। सेक्रेटरी कौमी असम्बली ने लाहौर हाई कोर्ट के सिंगल बेंच के फैसले के खिलाफ इंट्रा कोर्ट अपील्स दायर कर दी। लाहौर हाई कोर्ट में 3 इंट्रा कोर्ट अपील्स दायर की गईं। 61 PTI अरकान कौमी असम्बली के इस्तीफों की मंजूरी पर नजरसानी का फैसला कलअदम करार देने की इस्तदा की गई। सेक्रेटरी कौमी असम्बली की जानिब से दायर की गई दरख्वास्तों में रियाज फतियाना, मलिक करामत खोकर, शफकत महमूद फरीक हैं। इंट्रा कोर्ट अपीलों में मौक़िफ़ इख्तियार किया गया है कि हाई कोर्ट के सिंगल बेंच ने 19 मई को PTI के साबिक अरकान को इस्तीफों की तस्दीक के लिए दोबारा तलब करने का हुक्म दिया। आइन के तहत स्पीकर कौमी असम्बली अपने फैसलों से मुतालिक अदालत को जवाबदेह नहीं है। अदालत सिर्फ स्पीकर को मुतालिका मामले में अमल करने की इस्तदा कर सकती है। इंट्रा कोर्ट अपील के हतमी फैसले तक सिंगल बेंच के फैसले को मुअत्तल किया जाए। जिले अदालतों के 27 सिविल जजेस को मजिस्ट्रेट क्लास 2 के अख्तियारात मिल गए। लाहौर के 4 सिविल जजेस को भी मजिस्ट्रेट दर्जा 2 के अख्तियारात हासिल करने वालों में शामिल कर लिया गया। जस्टिस हाई कोर्ट की ज़ेर सदारत इंतजामी कमेटी के इजलास की मंजूरी के बाद नोटिफिकेशन जारी किया गया। पंजाब सिविल कोर्ट्स ऑर्डिनेंस 1962 के तहत सिविल जजेस को मजिस्ट्रेट दर्जा 2 के इख्तियारात तफवीज़ किए गए। नोटिफिकेशन के मुताबिक लाहौर में तैनात सिविल जज दर्जा 100 मिस खदीजा फारूक, सिविल जज हबीबा सरफराज, अदनान लियाकत और सिविल जज सबा आलिम को मजिस्ट्रेट दर्जा 2 के इख्तियारात तफवीज़ किए गए। दीगर अजला में तैनात और मजिस्ट्रेट दर्जा 2 के इख्तियारात हासिल करने वाले सिविल जजेस में शिराज शाहीन रांझा, मिस इकरा फारूक, मिस इरम यूसुफ, सिविल जज सुमेरा वहीद, अदनान अमीन, नवीद रहमान, यासिर बिलाल, मिस साजिदा बिलाल, मोहम्मद अफनान जावेद शामिल हैं। सिविल जज शाहिला खालिद, जिशान भट्ट, मिस उजाला नईमी, मिस जहरा फयाज, इमरान अनवर, शहबाज अकरम, सिविल जज मिस शम्मा यासीन, मोहम्मद जावेद, मिस सायरा बानो, मिस फरीहा यूनस, सैयद जिशान हैदर को भी मजिस्ट्रेट दर्जा 2 के इख्तियारात मिल चुके हैं। सिविल जज बिलाल हसन, हाफिज मोहम्मद एहसन, सोहेल अफजल समेत दीगर जजेस भी शामिल हैं। वज़ीर आज़म मोहम्मद शहबाज शरीफ से सियासी रहनुमाओं की लाहौर में अलहदा मुलाकातें। साबिक अरकान कौमी असम्बली सरदार गुलाम अब्बास, अब्दुल गफ्फार डोगर, राना मशहूद अहमद खां, मियाँ मरगूब अहमद, मियाँ मुज्तबा शुजाउर रहमान और साबिक रुकने सूबाई असम्बली महविश सुल्ताना ने मुलाकात की। वज़ीर आज़म मोहम्मद शहबाज शरीफ से नायब सदर मुस्लिम लीग नून पंजाब राना मशहूद अहमद खां और एडिशनल अटॉर्नी जनरल ऑफ पाकिस्तान राना सदुल्ला खान ने मुलाकात की और मौजूदा मुल्क की सियासी सूरत हाल पर तबादला ख्याल हुआ। वज़ीर आज़म ने राना सदुल्ला खान को एडिशनल अटॉर्नी जनरल मुंतखब होने पर मुबारकबाद दी। शहबाज शरीफ से साबिक रुकन कौमी असम्बली मियाँ मरगूब अहमद और मियाँ मुज्तबा शुजाउर रहमान ने मुलाकात की। दोनों रहनुमाओं ने अपने हलकों में दरपेश मसाइल से आगाह किया। आवाम के मसाइल के हल के लिए कोई कसर उठाने नहीं रखी जाए। ख़वातीन सरकारी मुलाजमीन के बच्चों के लिए डे केयर सेंटर कायम किए जाएँ।
وزیر اعلیٰ محسن نقوی کا ایڈمنسٹریٹو سیکرٹریز کانفرنس سے خطاب۔ محسن نقوی نے سرکاری ملازمین کے پینشن، ترقی کیسز اور انکوائریز کو بھی جلد نمٹانے کی ہدایت کر دی۔ نگراں وزیر اعلیٰ پنجاب محسن نقوی سول سیکریٹریٹ پہنچے اور ایڈمنسٹریٹو سیکرٹریز کانفرنس سے خطاب کیا۔ انہوں نے سیکرٹریز کو عوام سے رابطے کے لیے ایک روز مختص کرنے کی ہدایت کی۔ وزیر اعلیٰ نے کہا کاٹن کی پیداوار کا مطلوبہ ہدف حاصل کرنے کے لیے ہر ضلع میں سیکرٹری لیول کے افسر نگرانی کریں گے۔ پنجاب کے افسروں میں کام کرنے کی صلاحیت میرے لیے باعث اطمینان ہے۔ خواتین افسروں اور ملازمین کے لیے اضلاع میں رہائش گاہوں کی تعمیر کے پروجیکٹ ترجیحی بنیادوں پر مکمل کیے جائیں۔ محسن نقوی نے مزید کہا سول سیکریٹریٹ ملازمین کے لیے ویلفیئر فنڈ قائم کرنے کا فیصلہ ہوا ہے۔ ریسرچ کی خاطر بیرون ملک جانے کے لیے NOC کی شرط ختم کرنے کا جائزہ لیں گے۔ اس موقع پر سیکرٹریز نے تجاویز اور سفارشات بھی پیش کی۔ چیف سیکرٹری نے کہا اولڈ PND بلاک میں اسٹیٹ آف دی آرٹ عمارت بنائی جائے گی۔ کانفرنس میں چیف سیکرٹری، چیئرمین پلاننگ اینڈ ڈیولپمنٹ بورڈ سمیت سیکرٹریز نے شرکت کی، جبکہ ساؤتھ پنجاب سیکریٹریٹ کے سیکرٹریز ویڈیو لنک کے ذریعے شریک ہوئے۔ شریک چیئرمین پاکستان پیپلز پارٹی اور سابق صدر آصف علی زرداری کی سینئر پارٹی ورکر شاہد جمیل کی رہائش گاہ مصطفیٰ آباد دھنپور آمد۔ آصف علی زرداری نے پیپلز پارٹی کارکن حاجی محمد علی کی وفات پر اظہار تعزیت اور فاتحہ خوانی کی۔ سابق صدر فول پروف سیکیورٹی میں دھنپورہ پہنچے۔ رخسانہ منگش، فیصل میر، فوزیہ حبیب اور مہرین راجہ بھی ہمراہ تھیں۔ آصف علی زرداری کی آمد پر جیالوں نے نعرے بازی بھی کی۔ سینئر پارٹی ورکر شاہدہ جبین کا کہنا تھا آصف علی زرداری کا میرے گھر آنا میرے لیے کسی اعزاز سے کم نہیں، میرے جذبات ناقابل بیان ہیں۔ واضح رہے کہ شاہدہ جبین کے خاوند کچھ ماہ قبل وفات پا گئے تھے۔ MNA شائستہ پرویز ملک کے لیگ رہنماؤں خالد محمود اور منیر احمد بھٹی کی رہائش گاہوں پر آمد۔ والدہ کی وفات پر اظہار افسوس کیا، فاتحہ خوانی کی۔ شائستہ پرویز ملک جنگی امر سدو پہنچی، خالد محمود اور منیر احمد بھٹی سے والدہ کی وفات پر تعزیت کی، مرحومہ کے درجات کی بلندی کے لیے فاتحہ خوانی کی۔ اس موقع پر مہر شہزاد تاج، ڈاکٹر منصور عباس، اسلم شاکر، چاچا رفیق، چاچا امین، حاجی ندیم، حاجی سائی موجود تھے، جبکہ رانا خان بھٹی، منیر حیدر بھٹی، مصطفیٰ بھٹی، اسلم جاوید بھٹی، اقبال بھٹی، خالد بھٹی اور محمد حسین بھٹی، ارشد بھٹی، وزیر اعلیٰ بھٹی اور دیگر بھی موجود تھے۔ MNA علی پرویز ملک کے مختلف لیگی رہنماؤں کے گھر آمد، عزیز و اقارب کی وفات پر تعزیت کی، جبکہ MNA علی پرویز ملک نے سابق چیئرمین شہباز چاندی کی والدہ کے رسمی کل خانے میں شرکت، لیگی رہنما بوبی سے بیٹی کی وفات پر، لیگی رہنما اشتیاق احمد سے بیٹی کی وفات پر اظہار افسوس کیا، مرحومین کے درجات کی بلندی اور مغفرت کے لیے فاتحہ خوانی کی۔ اس موقع پر میاں فاروق، جہانگیر خان، سعادت علی سمیت دیگر موجود تھے۔ MD واسا غفران احمد کا شہر کے نشیبی علاقوں کا دورہ۔ MD واسا نے جی بلاک، ڈسپوزل، لکشمنی اور کرتبہ چوک کا دورہ کیا۔ غفران احمد کا مختلف انڈر پاسز کا بھی دورہ، بارشی پانی کے نکاس کی ہدایت کی۔ MD واسا نے تمام مرکزی شاہراہوں کو فوری کلیئر کرنے کی ہدایات کی۔ تمام سٹاف و مشینری پانی کے نکاس تک فیلڈ میں متحرک رہیں۔ MD واسا کی جانب سے یہ ہدایات جاری کی گئی ہیں۔ لاہور چیمبر کے برعکس شہر کی تاجر برادری کا وفاقی بجٹ پر سخت رد عمل۔ صدر انجمن تاجران اردو بازار نے بجٹ تاجروں کے لیے لالی پاپ قرار دے دیا۔ صدر انجمن تاجران لاہور نے کہا بجٹ میں عام تاجر امپورٹر کے لیے کچھ نہیں۔ تاجر برادری نے وفاقی بجٹ پر شدید تحفظات کا اظہار کر دیا۔ صدر انجمن تاجران اردو بازار ابو ذر غفاری گوہر کا کہنا ہے 9200 ارب روپے کے ٹیکس اہداف رکھے گئے، 7000 روپے گردشی قرضے، سود دفاع پر 2000 ارب روپے خرچ ہوں گے، 9200 ارب کے ٹیکس محاصل یہی پورے ہوں گے، باقی ملک کیسے چلے گا؟ ایگریکلچرل میں، IT میں اور سولر میں انہوں نے جو ہے وہ رعایت دی ہیں، اچھی بات ہے، مگر میں سمجھتا ہوں یہاں پہ MST کی ایک ضرورت تھی کہ جو چھوٹے تاجر ہیں اور جو درمیانے تاجر ہیں ان کے لیے بھی ان کو کچھ نہ کچھ اس بجٹ میں ضرور رکھنا چاہیے تھا کہ جو ہمیں دیکھنے میں اور سننے میں نہیں ملا۔ صدر انجمن تاجران لاہور شاہد نذیر نے کہا بینکوں سے رقوم نکلوانے پر ریٹیلرز پر دوبارہ ود ہولڈنگ ٹیکس بحال کر دیا گیا، 1800 ارب سے زائد کے ٹیکس کہاں سے اکٹھے ہوں گے؟ FBR نے جو اپنا ہدف ہے وہ 9200 ارب روپے رکھا ہے، اور جس میں 175 کھرب روپیہ ڈائریکٹ ٹیکسز کا انہوں نے لگایا ہے اور 25 کھرب روپیہ انڈائریکٹ ٹیکسز انہوں نے لگائے ہیں۔ اب اس کی ڈیٹیل جب آئے گی تو پتہ چلے گا کہ جو تاجر برادری ہے اس کے اوپر یہ کتنا اور انہوں نے بوجھ کو بڑھایا ہے۔ تاجروں کا کہنا تھا حکومت نے مہنگائی، افراط زر کو کم کرنے کے حوالے سے بجٹ میں کوئی ذکر نہیں کیا، عام آدمی کی زندگی مہنگائی سے اجیرن ہو چکی ہے۔ کیمرہ ٹیم کے ساتھ شہزاد خان عبدالی، City 42 لاہور۔
دل کے مستحق مریض بچوں کے لیے خوشخبری، اب مستحق بچے بھی مفت دل کا سرجیکل علاج کروا سکیں گے۔ پاکستان چلڈرن ہارٹ فاؤنڈیشن، بحریہ ویلفیئر فاؤنڈیشن اور بحریہ انٹرنیشنل ہسپتال آرچرڈ کے درمیان مفاہمت کی یادداشت پر دستخط ہو گئے۔ ڈاکٹر شازیہ عاصم، نائب صدر بحریہ انٹرنیشنل ہاسپٹل، اور فرحان احمد، CEO پاکستان چلڈرن ہارٹ فاؤنڈیشن نے مفاہمتی یادداشت پر دستخط کیے۔ پاکستان بھر میں ہر سال 100 میں سے ایک بچہ دل میں سوراخ لے کر پیدا ہوتا ہے، جس کا غریب آدمی کے لیے علاج کروانا ممکن نہیں۔ MU کا مقصد پیدائشی طور پر دل کی بیماری میں مبتلا مستحق بچوں کے علاج کے اخراجات کو پورا کرنا ہے۔ ہمیں ضرورت ہے ایز اے کنٹری کم از کم 20,000 نئے نو مولود بچوں کی، اور جو بیک لاگ ہے وہ تو ابھی انڈیفائنڈ ہے۔ تو اب ہماری انشاءاللہ کوشش ہے کہ یہاں ایسے انسٹیٹیوشن کے ساتھ کولیبریٹ کریں اور ان کو جہاں جہاں جس چیز کی ضرورت ہے کیپیسٹی بلڈنگ کے حوالے سے، فائنینشیلز کے حوالے سے، اس کو ہم سپورٹ کریں۔ تقریب میں CEO بحریہ انٹرنیشنل ہاسپٹل آرچرڈ جنرل ریٹائر افتخار احمد کا کہنا تھا یہ معاہدہ بہت فائدہ مند ہے کیونکہ اس کے تحت دل کی سرجری بالکل مفت ہوگی، جس کی لاگت 7 سے 8 لاکھ روپے ہے۔ کوشش یہ ہے کہ جتنے غریب لوگ ہیں ان کی کم سے کم وقت میں ہم ان ٹائم ان کی سرجری کریں اور ان کا فائدہ ہو اور ان کو جو سپورٹ ملے اسے۔ تو اس کے لیے جو بحریہ ہاسپٹل جو ہے اس میں ملک ریاض صاحب، ملک علی ریاض صاحب اور وائس پریزیڈنٹ ڈاکٹر شازیہ، انہوں نے ہماری بڑی ہیلپ کی ہے۔ ہارٹ اسپیشلسٹ ڈاکٹر نبیل کا کہنا تھا کہ چیئرمین بحریہ ٹاؤن ملک ریاض حسین اور CEO بحریہ ٹاؤن علی ریاض ملک کی ہدایات کے مطابق دل کی سرجری ہو سکے گی۔ بیکاز آف دس MU انشاءاللہ غریب بچوں کا دل کے آپریشن جو پہلے آلموسٹ امپاسبل تھے، صحت کارڈ کی وجہ سے وہ کافی حد تک ہونے شروع ہو گئے تھے۔ شرکا نے مخیر حضرات سے اپیل کی کہ اس کار خیر میں اپنا حصہ ڈال کر ننھی جانوں کو محفوظ بنائیں۔ کیمرامین رانا اظہر کے ساتھ فریحہ بطول، سٹی 42۔ الخدمت فاؤنڈیشن کی جانب سے اسموک فری لاہور مہم، شہر میں میگا پلانٹیشن ڈرائیو کے دوسرے مرحلے میں 25,000 پودے لگا دیے گئے۔ شہر کو اسموک فری بنانے کے لیے PHA کے تعاون سے 15 لاکھ پودے لگائے جائیں گے۔ محمود بوٹی کے قریب الخدمت فاؤنڈیشن اور PHA کے تعاون سے 25,000 پودے لگانے کی تقریب کا اہتمام کیا گیا، جس میں مختلف یونیورسٹی سے طلباء اور الخدمت کے رضاکاروں نے بڑی تعداد میں شرکت کی۔ الخدمت فاؤنڈیشن کے نائب صدر ڈاکٹر مشتاق مانگڑ، ڈائریکٹر جنرل PHA طاہر وٹو، الخدمت فاؤنڈیشن کے مرکزی صدر پروفیسر ڈاکٹر حفیظ اللہ رحمان نے پودا لگایا۔ اس موقع پر نائب صدر ڈاکٹر مشتاق مانگڑ کا کہنا تھا کہ لاہور کو اسموک فری بنانے کے عزم سے نکلے ہیں۔ ڈائریکٹر جنرل PHA طاہر وٹو نے الخدمت فاؤنڈیشن کی اس خواہش کو سراہا اور بھرپور تعاون کی یقین دلائی۔ اس سال میں PHA جو ہے اس کا ٹارگٹ جو ہے پلانٹیشن کا 1.2 ملین کا ہے، اور الخدمت اس میں ہمارے پارٹنر کے طور پہ کام کر رہی ہے۔ کی سپرویژن اور اس کی گائیڈنس جو ہے وہ PHA ہمیں فراہم کر رہی ہے۔ پودوں کی سلیکشن سے لے کر پودے کہاں لگانے ہیں، کب لگانے ہیں، کتنے لگانے ہیں اور ان کو کیسے سنبھالنا ہے، اس کی تمام تر ذمہ داری PHA نے اپنے سر لی ہے۔ طلباء نے بھی پودے لگا کر لاہور کو اسموک فری کرنے کا پیغام دیا۔ ہم لوگ لاہور کو اسموک فری کریں کیونکہ لاہور جو ہے پوری دنیا میں نمبر 10 سٹیز میں آ رہا ہے، سب سے زیادہ پولیوٹیڈ سٹیز میں۔ پودوں سے یہ ہوتا ہے کہ آپ کا انوائرمنٹ صاف ستھرا رہتا ہے اور آپ کے ایک تو ایریا بہت انوائرمنٹ بھی آپ کا اچھا لگتا ہے اور اوپر سے اس سے پولیوشن بہت کم۔ الخدمت فاؤنڈیشن کی جانب سے پہلے مرحلے میں 15,000 جبکہ دوسرے مرحلے میں 25,000 پودے لگائے گئے۔ کیمرامین خالد ملک کے ہمراہ توقیر اکرم، سٹی 42۔ خبر شامل کریں موسم کے حوالے سے۔ بارش کے بعد شہر کا موسم خوشگوار، گرمی کے ستائے شہریوں کے چہرے کھل گئے۔ بارش کے بعد درجہ حرارت میں واضح کمی، جبکہ ہوا میں نمی کا تناسب بڑھ گیا ہے۔ ابر رحمت کے بعد پھول، پتے، پیڑ، بوٹے دھل کر نکھر گئے۔ جبکہ مزید تفصیلات جانیں گے حسنین اولک سے۔ جی حسنین، آگاہ کیجیے گا۔ جی بالکل، باغوں کے شہر کے موسم کی اگر بات کی جائے تو یہ جو ہونے والی بارش ہے اس کے بعد شہر کا موسم جو ہے وہ خوشگوار ہو گیا ہے اور ہلکی ہوائیں چل رہی ہیں جو شہر کے موسم کو مزید خوشگوار اور سہانا بنا رہی ہیں، اور ساتھ ہی ساتھ جو ہوا میں نمی کا تناسب ہے وہ بھی بڑھ گیا ہے۔ تقریباً 82% کے قریب جو نمی کا تناسب ہے وہ ہوا میں پایا جا رہا ہے۔ اس کے ساتھ جو ہوا ہے وہ تقریباً 63 کلومیٹر فی گھنٹہ کی رفتار سے چل رہی ہے، اور بارش کے بعد شہر کے موسم میں ایک جو جل تھل ہے وہ ایک ہو گئی ہے۔ جو پتے ہیں، پھول ہیں، جو پتے ہیں درختوں کے وہ دھل کر صاف اور نکھر گئے ہیں، اور ساتھ ہی ساتھ جو گرمی اور صبح کے وقت میں جو درجہ حرارت تھا اس میں واضح کمی آئی ہے۔ 25% کے قریب جو درجہ حرارت ہے وہ اس وقت
रिकॉर्ड किया जा सकता है। सुबह के औकात में अगर गर्मी की बात की जाए तो बहुत ज़्यादा गर्मी थी, तकरीबन 42 डिग्री सेंटीग्रेड दर्जा हरारत सुबह के औकात में रिकॉर्ड किया गया है। और अब जबकि बारिश हो गई है तो शहर का मौसम जो है वो काफ़ी बेहतर हुआ है। साथ ही साथ जो शहरी हैं इस मौसम को यकीनी तौर पर वो महसूस कर सके होंगे कि महकमा मौसमियात की अगर बात की जाए तो आइंदा 24 घंटों में जो शहर का मौसम है वो गर्म मरतूब रहने के अमकानात बताए जा रहे हैं। लेकिन अभी के जो मौसम की बात की जाए तो अभी जो शहर का मौसम है कुछ इलाकों में ताहाल जो बूंदाबांदी है वो हो रही है, लेकिन शहर का जो मौसम है वो काफ़ी खुशगवार है। जी बहुत शुक्रिया हसनैनुल हक। न्यूज़ स्टूडियो से फिल वक्त इतना ही। मज़ीद तफसीलात तो लेटेस्ट अपडेट्स के लिए आप विजिट कर सकते हैं हमारी वेबसाइट www.city42.tv या हमारे ट्विटर और इंस्टाग्राम हैंडल पर भी रुजू कर सकते हैं। बाखबर रहिए और देखते रहिए सिटी 42, क्योंकि हम करते हैं शहर की सब बातें।